अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आज पूरा दिन सियासी हवाले से बहुत गर्म दिन रहा और उस हवाले में जो एक बहुत ही बड़ी खबर थी वो थी इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से। और इस हवाले से सारी की सारी अवाम और बाशमूल जो अदलिया है उसकी नज़रें जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की तरफ थी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आज जस्टिस ने जब इस केस को सुना, पहले तहरीक इंसाफ के वकला जिनमें लतीफ़ खोसा साहिब शामिल थे और बाकी दीगर अफराद शामिल थे, उन्होंने अपने दलाइल मुकम्मल किए। और फिर बारी आई इलेक्शन कमीशन के वकला की। जब उन्होंने दलाइल दिए तो उस पे जो अदालत आलिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, तो उधर से फिर इस्तफसार के मामलात का आगाज़ हुआ और इस्तफसार किया गया कि ये कोई बड़ा केस नहीं है। तासुर ये दिया जा रहा है कि ये बहुत बड़ा केस है। चूँकि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से ये कहा था कि ये केस उजरत में सुना गया है या इसमें कुछ ऐसी पेचीदगियां हैं जो कि नहीं होनी चाहिए थी। तो बेसिकली जो माजी में तोशाहाना केस के हवाले से फैसला किया गया था एक अदालत की तरफ से, उसे सुप्रीम कोर्ट ने सही तस्लीम नहीं किया और उस पे मुस्लिम लीग नून की तरफ से शदीद रद्द अमल का सामना अदलिया को बनाया जा रहा है। और ये तारीख में पहली दफ़ा हो रहा है। याद रखिएगा, तारीख में जब भी जो जज साहिबान हैं, बिलखसूस जो इस्लामाबाद और सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहिबान हैं, उन्हें कभी भी इस तरीके से हदफ तनकीद नहीं बनाया गया। लेकिन इस दफ़ा तमाम हदें पार की जा रही हैं और वो हदें जब पार हो जाती हैं और फिर अदालत की तरफ से अगर इस तरह का नरम गोशा दिखाया जाता है, बहुत सारे स्कॉलर्स और बहुत सारे दीगर अफराद वो जो सुप्रीम कोर्ट में बैठे उमर अता बंदयाल जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, वो उन पे जो है इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं कि जी वो नरम गोशा रखते हैं तहरीक इंसाफ के बारे में। तो मैं यहीं पे उनसे भी ये सवाल करना चाहता हूँ कि अगर वो अपने मेरिट पे फैसला नहीं करते तो आप उस फैसले को पूरी दुनिया में चैलेंज कर सकते हैं या इवन उसकी मजम्मत कर सकते हैं। लेकिन ये कैसा रवैया आ गया है। मैं पहले ही बारहा आपको ये कह चुका कि जो एक वन एंड ओनली ऑप्शन हमारे पास मौजूद है, एक ही जो हमारे पास रहस है कि चीज़ बची है, वो है सुप्रीम कोर्ट या आला अदलिया कह लें उसे। तो अगर उस पे भी इसी तरह ताबड़तोड़ हमले चलते रहे और फैसले पसंद नापसंद की बना पर मामलात में खुद को इसमें इन्वॉल्व किया जाएगा, तो कैसे कानून अपना बेहतरीन रास्ता लेगा। और उसके अलावा कोई भी इदारा अब ऐसा नहीं, ना सियासी जमातें आपस में बैठने को तैयार है। वो पहले ही जो है चैप्टर बंद हो चुका। ये एक जो सूरत हाल पैदा हुई, फिर उसके बाद फिर 9 मई हो गया। 9 मई के बाद जो है वो बिल्कुल ही उस मामले को जो है वो वहाँ से हटाने की कोशिश कर दी गई कि तहरीक इंसाफ को बिल्कुल ही बायकॉट कर दिया जाए। तो उसके बावजूद भी आज तहरीक इंसाफ की शायद मकबूलियत में इजाफा ही हुआ होगा बजाय इसके कि कमी हो। तो अब मामला यह है कि अगर हम इस एक कोर्ट की आला जुडिशरी को या जज साहिबान को, चीफ जस्टिस को तनकीद इस तरह करेंगे तो कैसे चलेगा मामला। किससे आप उम्मीद रखते हैं कि वो आके बीच बचाव कराएगा। और ये माजी में नहीं हुआ कि ऐसे किसी ने बयानात दिए हों और उस पर हद तक इज्जत का दावा ना दायर किया गया हो या अदालत ने उसे कभी स्पेयर किया हो। तो इस दफ़ा इनकी शराफत भी है उमर अता बंदयाल साहब की कि वो सबकी बातें भी सुन रहे हैं और सहाफ़ियों के साथ सवालात भी सुन रहे हैं। और इसमें जो नामजद चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, उन्होंने भी कल जो उन्होंने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि सहाफ़ियों का हक है कि वो हुकूमती किसी भी अदारे से या इवन सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से अपनी मालूमात इकट्ठी कर सकते हैं।
تو اب اگر وہ ایک اس طرح کے جیسر یعنی اتنی نرمی کا مظاہرہ کر رہے ہیں تو یہاں پہ سیاسی جماعتیں حدیں پار کرتی نظر آتی ہیں، اور یہی کام تحریک انصاف کی طرف سے بھی ہو رہا ہے، اور ان کی طرف سے بلا اشتعال اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پہ جو ہے وہ انگلیاں اٹھائی گئی ہیں، اور اس حوالے سے جو عمران خان کے وکیل تھے خواجہ حارث، انہوں نے آج اس میں مزید پارٹ بننے سے معذرت کر لی ہے۔ کچھ متضاد اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ان کے کسی ایک منشی کو گرفتار کیا گیا تھا، ڈالے میں بٹھایا گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس کیس سے پیچھے ہٹنے کی باقاعدہ اعلان کیا، لیکن ان کا جو موقف سامنے آیا ہے وہ یقینی طور پہ میرے جیسے کم علم آدمی کے لیے تو وہ ہے معقول موقف تھا کہ تنظیمی خرابیوں کے باعث انہوں نے کہا کہ جی میں تحریک انصاف کی مزید وکالت نہیں کروں گا، یا توشہانہ کیس کی مزید وکالت نہیں کروں گا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جب وکلاء یا تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی میں بھی اکثر معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ اپنے آپ کو ہی صحیح بات کرنے مطلب کہتے ہیں جی کہ ہمارے سے آگے کسی نے صحیح بات نہیں کی، تو یہ معاملہ تو بہت پرانا ہو گیا۔ اب معاملہ کیا جی، کل کیا ہوگا اور آج کیا ہوا، اس پہ میں تھوڑا سا آپ کو ریفرنس بتاتا چلوں، اور پھر میں آخر میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ کل کیا ہوگا، اور یقینی طور پہ وہ آپ سب سننے کے متلاشی بھی ہوں گے اور آپ سننا چاہ بھی رہے ہوں گے۔ تو پہلے تو یہ ہوا جی کہ جب جو ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے استفسار کیا وکیل الیکشن کمیشن سے کہ اس کیس پہ تو ویسے ہی یہ کیسز خارج ہو جاتے ہیں، یہ کوئی بہت بڑی سزا نہیں ہے، تو اس پہ افتخار جو کہ تھے وکیل الیکشن کمیشن، انہوں نے باضابطہ طور پہ یہ کہا کہ جناب ایسے ہی کیسوں کی کوئی شواہد موجود نہیں ہے، بلکہ کیپٹن صفدر کا ریفرنس دیتے ہوئے انہوں نے کہا جی کہ 1 سال کی قید ہوئی تھی اور اس کے بعد 3 مہینے بعد جا کے انہیں ضمانت ملی۔ تو خیر اس کے بعد پھر اگلی انہوں نے بات کر دی جی کہ ریاست کو اس کیس میں اپنی جو آپ کا مکمل حق دیا جائے، تو انہوں نے کہا جی ریاست کیا کہے گی کہ عمران خان گلٹی نہیں ہے۔ تو یہ سارے معاملات چلتے رہے، لیکن یہ جو تحریک انصاف کی طرف سے غلط ایک مینٹالٹی بن گئی اور جو غلط سوچ کا اظہار تحریک انصاف کی طرف سے کیا جا رہا ہے، وہ یقینی طور پہ اگر ایک جج نے، میں یقیناً طور پہ ان کا نام نہیں لوں گا کیونکہ میں کسی بھی شخص کے نام کے ساتھ کوشش کرتا ہوں کہ احتیاط برتوں تاکہ کسی کی ذاتی تصدیق نہ ہو، تو جو فیصلہ جنہوں نے دیا توشہانہ کا، وہ اگر انہوں نے غلطی کی یا بائسنس کی یا یک طرفہ فیصلہ سنایا تو اس پہ مزید فورم موجود ہیں، اور اگر انہیں یہ بھی لگتا ہے کہ جسٹس عامر فاروق ڈوگر صاحب بھی بائسنس کا مظاہرہ کریں تو بھی انہیں وقت ملنا چاہیے، اور اس کے بعد پھر اگلا فورم موجود ہے جہاں پہ ایک آلریڈی ایک کیا اسے کہتے ہیں بیانیہ دے دیا گیا ہے کہ یہ فیصلہ اجرت میں کیا گیا۔ تو اس میں اتنی جلدی کیا تھی؟ کیا خان صاحب نے ایسا انسٹرکشن دی تھی کہ انہیں فوری طور پہ رہا کروایا جائے، یا یہ کیا معاملہ تھا؟ یہ سارا معاملہ تھا کہ جو ماضی میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے حوالے سے معاملات آئے تھے، تو تحریک انصاف نے اس پہ جو ہے وہ جج صاحب پہ، جو چیف جسٹس ہیں ان پہ، جسٹس عمر صاحب، ان پہ باقاعدہ طور پہ اعتراض لگا دیا تھا۔ اب اس کیس میں بھی ایسے ہی ہو رہا ہے کہ بھی انہیں کیس پورا سننے کا موقع بھی نہیں دیا جا رہا، اور پھر بھی ان پہ یک طرفہ ہونے کی جو ہے وہ الزام لگا دیا جاتا ہے۔ لیکن کل کیا ہوگا یہ ذرا اس پہ آ جاتے ہیں، کیونکہ آپ کا وقت بہت قیمتی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ لگی لپٹی نہیں چاہیے آپ کو، اور آپ کو جو آنے والی کل کی خبر ہے وہ فوراً چاہیے۔ تو وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں جی کہ ممکنہ طور پہ کل عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے، اور عمران خان صاحب کی رہائی کا آرڈر سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں دے گی، بلکہ یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدلیہ ہے وہ ہی فیصلے کی باقاعدہ طور پہ سماعت بھی کرے گی اور وہ ہی اعلان بھی کرے گی۔ لیکن چونکہ اس ایک معاملے میں سپریم کورٹ کی طرف سے جو ایک
मुबैना तौर पे जिन्होंने सज़ा सुनाई, उसके हवाले से ये कहा कि ये उजरत में किया गया फैसला है, तो इस दफ़ा टाइम लिया जा रहा है और इसे उजरत में नहीं सुना जा रहा। और मुमकिना तौर पे कल का जुमा भी पाकिस्तान की तारीख की तरह बहुत अहम होगा, और कल के जुमे पे आने वाले जो खबरें हैं वो यकीनी तौर पे तहरीक इंसाफ के कारकुनान अहदेदारान के लिए मुस्कुराहटों से भरा हो सकता है। और यकीन इस चीज़ का भी दिलाया जा रहा है कि जो अगला मामला होगा, क्या इमरान खान साहब तोशाखाना केस से बरी होने के बाद क्या 9 मई या दीगर उन पे जो तकरीबन 150 मुकदमात हैं उसमें तो नहीं गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो इस हवाले से इतलात ये हैं कि जैसे मैंने आपको बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो बाकायदा तौर पे इस केस को कंक्लूड करेगी और इमरान खान साहब को ज़मानत पे रिहा किया जाएगा। और ये भी इम्कानात इस जगह पे मौजूद हैं कि उन्हें इस केस में बरीयत भी मिल सकती है मुकम्मल तौर पे, क्योंकि इस केस में अभी जो चालान पेश होने हैं और दीगर मरहलात हैं वो अभी पूरे नहीं हुए और अभी गवाहान को भी नहीं सुना गया। तो इस हवाले से तो मैंने आपको बता दिया, ये ज़राई ये दावा कर रहे हैं। और दूसरी बात जो है वो जो उनको दीगर मुकदमात में गिरफ्तार करने के हवाले से है, वो भी मैं आपको बताता चलूँ कि उस हवाले से भी अदालत एक नोट शामिल करेगी, और ये मुमकिना तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही करेगी और अदरवाइज ये सुप्रीम कोर्ट करेगी। और मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर जो है अगले आने वाले वीलॉग में दूंगा, और वो खबर ना सिर्फ इस वक्त की सबसे बड़ी खबर होगी बल्कि उसके अलावा मैं आपको ये बताता चलूँ कि वो खबर पूरी दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से सबसे बड़ी खबर होगी। और वो क्या होगी उसके लिए अगले वीलॉग का इंतज़ार कीजिए। इस वीलॉग से अहमद रियाज बलोच को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।